औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। रबाब काज़मी हाज़िर खिदमत हूँ ज़ायका रमज़ान स्पेशल में। खुदा आप सबको अपने घरों में खैर व आफ़ियत के साथ रखे, खुश रहें, आबाद रहें। अल्लाह आप सब की तमाम नेक हाजात को जो है वो पूरा करे इस माह रमज़ान के आखिरी अशरे में। जैसा कि आप देख रहे हैं कि पिछले दिनों से हम इकट्ठे प्रोग्राम कर रहे हैं, मैं और बाजी तलत साहिबा। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। तो यहाँ पे आज भी मैं बिल्कुल उनको वापस लेके आई हूँ अपने प्रोग्राम में, और मुसलसल हम चंद प्रोग्राम जो हैं वो इकट्ठे कर रहे हैं और उनकी जो रेसिपीज़ हैं वो आपके साथ शेयर कर रही हूँ, क्योंकि बिल्कुल ईद सर पे आ गई है। जैसे कहते हैं कि वो बिल्कुल पानी सर से गुजर चुका है, लेकिन ईद गुजरा नहीं है, लेकिन सर के करीब पहुँच चुकी है ईद जो है। तो उसकी तैयारियों में लगे हुए हैं। मीठे पे हमने ज़ोर दिया हुआ है, क्योंकि बहुत नमकीन खा लिया, थोड़े से मीठे भी हो जाएं, मीठापन अपने अंदर ले आएं। मीठी ईद आने वाली है, क्यों नहीं। तो फिर इसलिए हमने चंद डिशेस जो हैं वो मीठे की वो आपके साथ हमने शेयर की हैं, उनकी रेसिपी। आज भी बहुत अच्छी सी मीठी सी और झटपट से तैयार होने वाली रेसिपीज़ आपके साथ शेयर करने वाले हैं बाजी तलत। अच्छा जी, बताइए भाई। आज आप लोगों ने सुना ही होगा शाही टुकड़ों का, बहुत आसान रेसिपी और बहुत क्विक बनने वाली। शाही टुकड़ों के लिए हमें ब्रेड चाहिए, और ये देखिए मैंने ब्रेड को पीसेस किए हैं, साइड से उसको जो उसके साइड्स हैं वो काटिए। तो ये आप रीयूज़ कर सकते हैं अपने क्रम्स के लिए। ठीक है, इसको एक आप उसमें वेस्ट नहीं कर सकते। मतलब आपने जो चीज़ इस्तेमाल की है वो आपने वेस्ट नहीं की, कि अगर उनके टुकड़े बचे हैं तो वो वापस आप उसको जो है वो क्रम्स में यूज़ कर सकते हैं, क्योंकि हम बहुत सी चीज़ों में ब्रेड क्रम्स लगाते हैं, कबाब्स वगैरह में और इसमें। तो वो आप बना के तो उनको आप एक बैग में डाल के तो सील करके रख दें, फ्रिज में रख दें। फ्रिज में रख दें। वैसे तो वो जी ख़राब हो जाती है ना, उसको जो लग जाती है जी, तो फंगस लग जाती है। लेकिन अगर आप फ्रिज में रखेंगी तो वो बहुत अच्छा जी जी। और बिल्कुल, और आज हम शाही टुकड़े बनाने जा रहे हैं, क्योंकि चांद रात नज़दीक है बिल्कुल, और सर पे आ गया है चांद भी। तो इस वजह से हम तैयारियों में लगे, क्योंकि सुबह ईद हो जाएगी इंशाल्लाह। तो फिर देखते हैं कि क्या कुछ आज हम तैयारी करके, क्योंकि शॉपिंग भी तो है। बिल्कुल, शॉपिंग, चूड़ियाँ वगैरह चांद रात की जो शॉपिंग होती है चल रही हैं कुछ, लेकिन बस आखिरी मौके पर कुछ ना कुछ ज़रूर रह जाता है। तो इसलिए आप जल्दी से भाग के अपनी शॉपिंग की लिस्ट भी निकालिए, और साथ जो सुबह बनाएंगे तो उसके भी हम आपको आइडिया दे देते हैं। अच्छा, यहाँ पे हमने तेल चढ़ा दिया उसको गर्म होने के लिए। यहाँ पे हमने दूध डाल दिया है, उसके अंदर इलायची डाल दी है और शुगर डाल के हमने उसको गर्म होने पे के लिए रख दिया, क्योंकि ज़ाहिर है कि आखिरी दिन है, तो इसलिए हम चाहते हैं कि थोड़ा सा मीठे से भी सहरी की जो है वो इब्तदा की जाए। बिल्कुल, सहरी में भी आप खा सकते हैं, क्योंकि इसमें वही बात है कि आप बहुत ज़्यादा मीठा ना डालें। और सहरी में खाने के लिए ये भी एक तैयार हो रही है। बिल्कुल, ये देखें एक डिश झट से तैयार होने वाली। ये सवैयों की बहन ही कह लें छोटी बहन कह लें, पतली सी बहन कह लें, कि ये हमारे पास फेनियाँ हैं। आपको पता है पाकिस्तान में जब ताज़ी फेनियाँ बनती थी, और सहरी में अगर हम लेते हैं तो उनकी क्या लज्जत होती है और मज़ा क्या आता है। और अगर थोड़ी देर के बाद जाएं तो वो उनकी ख़त्म हो चुकी होती थी, इतनी इनकी डिमांड होती है। तो हमारे पास फ्रेश होती हैं। तो ये हमारे पास फेनियाँ हैं। यहाँ पे हमने दूध रख दिया है, उसके अंदर हमने शुगर डाल के और इलायची के दाने डाल के तो ये कर दिया। तो अभी ये हम थोड़ा सा ज़ाफ़रान के साथ डाल रहे हैं, नाज़रीन, के इसका रंग अच्छा हो जाए जी। और फिर ज़ाफ़रान का ऑल्टरनेटिव जर्दे का रंग है जी, बिल्कुल, जो आप वो अगर डालना चाहें, उसके भी 2 शेड्स होते हैं। अच्छा, ये मैं डाल दूं सारी? नहीं, उसमें नहीं डालिए। अच्छा, देखें भाई, ये क्या हो गया भाई, ये क्या हो रहा है यहाँ पे अच्छा, अब पहले हम शाही टुकड़े के, ये मैं आपका इम्तिहान ले रही थी कि आप क्या करेंगे। अच्छा, वो असल में इसलिए है कि वो ज़रा हमने कहा है कि ये जब हम डिप करेंगे स्लाइसेस, तो वो हम फ्राई करके उसके अंदर डिप करेंगे। ठीक है, तो वो अक्सर बच जाता है। तो इसके साथ हमने दूसरी डिश जो है वो बनानी है, कि किस तरह से हम उसी में से हम अपनी एक और डिश को है जो वो बना सकते हैं। तो इसलिए हमने जो फेनियाँ हैं उनका इंतखाब किया था कि दूध अगर बच जाए तो हम ज़ाया नहीं करें। मकसद ये था हमारा। तो ये तो हमारा एक मजाक चल रहा था कि हम ये डालने लगे हैं, लेकिन फिर भी आपको बता दें कि ये दूध जो हमने वेस्ट नहीं करना, क्योंकि इनको हमने फिर जो फेनियाँ हैं उनके लिए शामिल करना है। यहाँ पे हमारे जो टुकड़े हैं वो बिल्कुल तैयार हो रहे हैं। यहाँ पर
निकाल हल्के गोल्डन आप बनाएं। बिल्कुल आराम से जैसे ही डालेंगे तो ब्रेड है तो वो एकदम से ब्राउन होनी शुरू हो जाती है, क्योंकि तेल जो है काफ़ी गर्म है, तो बिल्कुल जला भी नहीं रहा, और सुनहरे सुनहरे जो कलर हैं वो हमारे जो पीस करें तो आप उसको फिर मैनेज कर सकते हैं जी, जो उसका कलर है वो हमें आप मैनेज कर सकते हैं। तो एक एक पीस करें और आराम से करें, और जल्दी में कभी फ्राइंग और इस तरह की गरम चूल्हे के साथ बिल्कुल जल्दी अपने जहन पे मत लगाएं, क्योंकि ये बहुत ख़तरनाक होता है, और स्पेशली उन माओं के लिए जिनके छोटे बच्चे होते हैं। और बच्चे, जैसे कि आप जानते हैं कि बच्चे जो होते हैं वो भाग के माँ के पीछे ही किचन में चले जाते हैं। अगर माँ इस तरह के कामों में लगी होगी और तेल भी गर्म होगा, इस तरफ दूध भी होगा, तो कितनी सेफ्टी हमें चाहिए कि अपने बच्चे को भी महफूज रखें, चीज़ें भी तैयार हों। तो आप बहुत ज़्यादा ख्याल रखिए, किचन में जब जाएं बच्चे को साथ ना लेके जाइएगा, ताकि वो इन चीज़ों से कोई नुकसानात जो है वो उसको ना पहुँचे। अच्छा, फ्राइंग करने के लिए आपको मैं बता दूं कि हमने ब्रेड ली है जी, और शुगर है इसमें, ओके, और दूध हमने लिया है जी, उसमें ज़ाफ़रान है और बाकी इलायची डाली है। ये भी आपको टेस्ट अच्छा लगे तो आप इलायची इस्तेमाल करें, और बादाम रखें जिनको अभी हम क्रश करेंगे, और वो हम गार्निशिंग के लिए ऊपर आपकी डिश को सजाने के लिए इस्तेमाल करेंगे। अच्छा नाज़रीन, आजकल आप बहुत ज़्यादा तलाई फ्राइंग चीज़ें कर रहे हैं, तो कभी ये होता है कि तेल उछल आता है और वो स्कार पड़ जाता है, और ये तो उसके लिए देसी टोटका है जो चीज़ों में ही अल्लाह ने सारी बीमारियों का इलाज इन्हीं चीज़ों में रखा है। बिल्कुल। तो जैसे अगर आपको जल जाए खुदा न करे हाथ, और बहुत तकलीफ़ इंसान को होती है और वो स्कार काफ़ी दिनों तक रह जाता है, और ईद भी नज़दीक है, तो पहली तो सबसे बड़ी बात ये है कि एहतियात करें। लेकिन अगर गॉड फॉरबिड हो जाता है तो आप ऐसा करें कि अपने बर्न को ठंडे पानी के नीचे रखें, बिल्कुल, और जब तक कि उसकी जलन ख़त्म ना हो जाए वो बर्न आप उसके पानी के नीचे रहने दें उसको जी। और उसके बाद क्या करें, जब वो ड्राई हो जाए तो जो एग योक है, वाइट एग जी, योक नहीं, वाइट एग वाइट, ओके, वो आप उसका लेप उस पे कर दीजिए, क्योंकि वो थिक होता है ना, एक थिक होता है, और उसको एकदम कोटिंग चाहिए होती है, कवर चाहिए होता है, जो ये हवा लगने से वो वुंड और ख़राब होना शुरू हो जाता है, और क्योंकि जर्म्स हैं हर तरफ, आप उसको बंद नहीं कर सकते हैं। तो जो एग वाइट है उसमें ये खासियत है कि वो उसको कोट कर देगी और वो खुश्क हो जाती है और स्टेज, और जल्दी उसका जो जलनपन है वो खत्म हो जाता है, बिल्कुल ख़त्म हो जाएगा, और वो ठंडी उसकी तासीर होती है। लेकिन आप उसको लगा रखें, और जैसे आप वज़ू किया फिर वो साफ़ हो गई, लेकिन फिर आप उसको ये आप करते रहें, यानी उसको आप कोटेड रखें बाय एग वाइट, ओके। और अगर आप देखेंगे, अल्लाह ना करे कभी हो जी, लेकिन उसका स्कार भी एक हफ्ते में नहीं रहता है, और बहुत ही अच्छा ये मेडिसिन है। ओके, बहुत अच्छा आपने एक नुस्खा और हमें बताया, अपना टोटका जो है किचन के हवाले से ही। अंडे की जर्दी नहीं, सफ़ेदी जो होती है, अगर आपका हाथ जल जाता है तो आप जो सफ़ेदी है वो लगा के तो उसको अपने ज़ख़म को जो है वो ठीक कर सकते हैं, जर्म से महफूज, जर्म से, जी हाँ, जर्म से महफूज रख सकते हैं। अच्छा, यहाँ पे मैंने क्या किया कि बादाम जो हैं हमें पीसने हैं अपने गार्निश के लिए, हमें चाहिए, तो थोड़ी सी मैं मशीन चलाती हूँ क्योंकि आपको थोड़ी सी आवाज़ आएगी। देखिए जी, बहुत जल्दी ये भी हो गया। कहाँ हमारी माएँ, वो बुज़ुर्ग जो हमारे बड़े थे, बड़े वो क्या कहते हैं, कूटा करते थे, बिल्कुल, और कूटने से वो कितनी उनकी जो मशक्क़त थी वो होती थी। वो जो कूटा हुआ होता है तो उसकी एक अपनी भी ब्यूटी होती है, वो थोड़ा थोड़ा, अब ये हमने पाउडर कर दिया है, लेकिन वो जो कूटा हुआ होता है वो ब्राउन एंड वाइट, उसकी अपनी एक खूबसूरती है, बिल्कुल। तो हर दौर की अपनी एक खूबसूरती आप देखें। अच्छा, मुझे ये बताएं कि बिल्कुल रमज़ान ख़त्म हो चुका है, और अब हम रमज़ान को
کس طرح سے وہی اپنی جو روٹین ہے، ہم نے جس طرح رمضان میں اپنی روٹین بنائی ہے کہ ظاہر ہے کہ ہم نے اپنی روٹین کو چینج کیا ہوتا ہے، تو اس کو کیسے مینٹین کر سکتے ہیں؟ مطلب وہی طریقہ رکھیں تو کیا کرنا چاہیے؟ دیکھیے اللہ میاں نے انسان میں اتنی قوت ڈالی ہوئی ہے اس کو حالات کے ساتھ مطابق ہونے کی کہ وہ امیزنگ ہے. لائک جب ہم لوگ پڑھائی کرتے تھے جن دنوں امتحان ہوتے تھے تو سب روٹین ہی فرق ہوتی تھی، بس ہر وقت کتاب سوتے میں بھی کتاب ہی نظر آتی تھی، لیکن وہ انسان بڑی جلدی ایڈجسٹ کر جاتا ہے. بہت اللہ نے یہ فلیکسیبلٹی انسان میں رکھی ہے میں کہتی ہوں. لیکن ایک جتنی ہم نے عبادت کی ہے خدا اس کو قبول کرے انشاءاللہ یا رب، اور ہمارے بچوں کو اللہ میاں اور توفیق عطا کرے، اور وہ اس رمضان سے، اور ہم سمجھتے ہیں کہ ہمیں بہت پتہ ہے لیکن ہم بھی ابھی اس درسگاہ میں اسٹوڈنٹ ہی ہیں. بالکل. تو ہمیں ہر وقت کچھ نہ کچھ سیکھنے کی ضرورت ہے، اور کوشش کریں کہ جو بھی ہم دعائیں پڑھتے ہیں لیکن اگر ہمیں اس کے معنی پتہ ہوں تو آپ یقین کریں آپ دل سے، یعنی میں نے دیکھا ہے عربس کو جب وہ دعا پڑھ رہے ہوتے ہیں ان کو اتنی رقت طاری ہوتی ہے، ہم کو بھی طاری ہوتی ہے لیکن ہمیں مطلب نہیں سمجھ آ رہے ہوتے. تو ایک دفعہ میں نے جب اس کو عربی میں پڑھی دعا اور پھر اس کا میں نے مطلب پڑھا تو آپ یقین کریں کہ وہی کیفیت تھی. بالکل. کیونکہ آپ کو اس کی سمجھ آ رہی ہوتی ہے، کیونکہ اگر اپنی ہی زبان میں جب ہم ان دعاؤں کو پڑھیں گے تو ہمیں پتہ ہے کہ یہاں کیا خدا فرما رہا ہے اور اس کا مطلب کیا ہے، یہ ہمارے لیے کس حد تک جو ہے وہ فائدہ مند ہے اور اس سے کتنی ہم جو ہے وہ ثواب حاصل کر سکتے ہیں. ظاہر ہے کہ اپنی ہی زبان میں جب ہمیں سمجھ آئے گی تو ہمیں اس میں اور زیادہ کیا کہتے ہیں کہ مگن ہونے کی، بالکل اس کا مقصد سمجھ آئے گا، مقصد سمجھ آئے گا تاکہ معرفت الہی پتہ ہو کہ بھئی خدا ہمیں کس طرح. اس کو گرم ہو گیا. اچھا میں اس کو ہٹاتی ہوں. آپ ہٹائیں گی. اور بچوں کو بھی جب بھی آپ کوئی بھی دعا سکھائیں، عربی کو تو دیکھنا اور پڑھنا تلاوت بہت ثواب ہے. وہ تو آپ قرآن کھولیں، اللہ کہتا ہے قرآن کو دیکھنا عبادت ہے. تو وہ تو ہے، لیکن اپنے بچوں کو بھی ہمیں دعائیں جو بھی ہم سکھاتے ہیں اس کے ساتھ ساتھ ہمیں ان کو معنی سے بھی آگاہ کرنا چاہیے کہ اصل میں یہ کیا اس کے معنی ہے اور اس دعا کیا کہہ رہی ہے. جی ٹھیک ہے. اچھا یہ بالکل کڑھائی کو میں نے اس طرف رکھ دیا، یہ چاہیے ادھر، اور یہ ادھر کرتی ہوں، کافی گرم ہو جاتا ہے. جی اب اس کی یہ برنر ذرا بڑا ہے جی، تو ہمیں چھوٹے سے ہم بڑے کی طرف لے آئے ہیں، اور بالکل ہماری چیزیں جو ہیں وہ تیار ہو رہے ہیں ہماری باتوں کے ساتھ، اور باتیں بھی ہم وہی کر رہے ہیں کہ جس سے آپ کو بھی فائدہ پہنچے، اور ہماری جو ڈش بنتی ہے یا کھانا ہوتا ہے اس کے لحاظ سے بھی اس کے ساتھ کچھ نہ کچھ رشتہ ہونا چاہیے. بالکل. یہ دیکھیں اب میں یہ گرم ہو گیا ہمارا، اس میں میں نے چینی ڈالی ہے اور زعفران ڈالی ہے دودھ میں، اور الائچی. اچھا سر اب یہ میں اس میں ایک ایک پیسز کو ڈپ کر رہی ہوں، ٹھیک ہے، اس کو نرم کرنے کے لیے. اور بہت جب یہ یعنی تھوڑا نرم ہو جائے، بیچ میں رہے، بالکل نرم نہیں، کیونکہ اگر بالکل نرم ہو گیا تو میں اس کو یہاں بھی نہیں لا سکتی ہوں، ڈش آؤٹ بھی نہیں کر سکتی ہوں کیونکہ یہ ٹوٹ جائے گا. جی بالکل. تو اچھا ہم نے وہاں پہ شوگر جو رکھی ہوئی ہے جی وہ ہم نے اس میں ڈالنی ہے. جی ڈال دی. اچھا ڈال دی ہے جی. اور اب ہم مزید تھوڑی سی مزید شوگر ڈال دیتے ہیں. آپ کو جتنا میٹھا آپ نے بنانا ہے اس کو آپ بنا سکتے ہیں. اگر شوگر کو کم رکھنا چاہتے ہیں تو آپ اپنے حساب سے اس کو شوگر کو جو ہے وہ کم بھی کر سکتے ہیں. بالکل. اور اس میں اگر آپ شوگر کم بھی ہونا تو بھی اس کا بڑا اچھا ٹیسٹ ہے. اچھا یہ دیکھیں میں نے اس کو نکال دی. اچھا میں نکالتی ہوں. بالکل. آپ ان کو ڈال دیں. ایک منٹ میں اس کو پلیس کروں گی نا. اوکے جی. آرام سے جو ہے وہ ٹکڑے نکل رہے ہیں اور جو ہے دودھ میں ڈالنے، اور یہی دودھ جو ہے ہم نے واپس اپنی دوسری ریسپی میں شامل کرنا ہے. بالکل. اور ناظرین یہ جو بریڈ ہے اس طرح فرائیڈ بریڈ، یہ آپ کسٹرڈ میں بھی ڈال سکتے ہیں. کسٹرڈ ٹرائفل جب آپ بناتے ہیں اس میں بھی اس کے اسکورش پیسز کریں اور آپ ڈالیں، اور اس کے بعد کسٹرڈ ڈالیں، ایک لیئر پھر آپ اس کے پیسز ڈالیں، تو وہ بھی ایک
ڈفرینٹ کسٹرڈ ہو جائے گا. اچھا بچوں کو جیسے آپ چیزیں کسٹرڈ بہت اچھی چیز ہے بچوں کے لیے, لیکن اگر آپ روز ہی ایک طرح سے کسٹرڈ دیں گی وہ نہیں کھائیں گے بالکل. تو اس میں تھوڑی سی چینجنگ ہونی چاہیے. ٹھیک ہے باجی طلعت نے بہت اچھی بات کہی کہ اپنی ڈش کو جو ہے چینج کر لیں. ڈش ایک ہی ہو لیکن اس کی طریقہ تھوڑا سا ڈفرینٹ کر لیں تو سب خوش ہو جائیں گے. ٹھیک ہے باجی ابھی آپ نکالیں. تو ہم ایسا کرتے ہیں کہ جب ساری چیزیں نکال کے تو پھر آپ کے سامنے آتے ہیں. جی ناظرین, اور دونوں ریسپیز ہماری تیار ہو کے آپ کے سامنے آ گئی ہیں. شاہی ٹکڑے جو ہیں وہ بھی ہم نے ڈش آؤٹ کیے ہیں, وہ بھی نکالے ہیں, اور ان کی کیا ریسپی تھی, ان کو ہم نے کس طرح سے بنایا تھا. ٹکڑے تھے بریڈ کے, وہ ہم نے پہلے فرائی کر لیے تھے, فرائی کر کے ان کو نکالا تھا, اور دودھ دوسری طرف ہم نے رکھا تھا جس میں زعفران, شوگر اور الائچی کے دانے ڈال کر ہم نے اس کو ابال دیا تھا. پھر ان ٹکڑوں کو ان کے اندر ڈال کے ڈپ کر کے ہم نے نکالے. تو باقی کا دودھ جو ہے یہ دیکھیں یہاں پہ ہم نے ڈال دیا, اور ساتھ ہی جو ہے وہ ہم نے پھینیاں جو ہمارا دودھ باقی اضافی جو بچا ہے یہ دیکھیں, یہ ان کو کچھ براؤن کرنے کی ضرورت نہیں ہوتی ہے بالکل, کیونکہ یہ آلریڈی تیل میں تلی ہوتی ہیں اور بنی ہوتی ہیں. تو یہ جو دودھ گرم ہے یہ صرف ہم نے ان کے اوپر ڈال دینا. دیکھیں بہت جلدی یہ دونوں چیزیں جو ہیں یہ تیار ہو کے آپ کے دسترخوان کی زینت بن سکتی ہیں. تو اس طرح کی چیزیں میری کوشش ہوتی ہے کہ میں اس طرح کی چیزیں لے کے آؤں کہ آپ جھٹ سے ان کو بنا کے فارغ ہو جائیں. تو دیکھیں بہت جلدی یہ سب کچھ جو ہے وہ ہو گیا ہے, اور چیزیں تیار ہو کے آپ کے سامنے آ چکی ہیں. تو بہت پیاری لگ رہی ہیں. تو صرف اب ہم نے ان کو گارنش کرنا ہے, کیونکہ جو بادام اور پستے آپ نے کوٹے ہوتے ہیں ان کو گارنش کرتے ہیں. تو دیکھیں زعفران بھی کتنا پیارا لگ رہا ہے اس کے اوپر, اور کلر دیکھیں کتنے اچھے سے آ رہے ہیں, اپنی خوبصورتی ہے. چمچہ یہ لیں آپ. اور ابھی ہم جو بادام ہم نے کیے ہیں گارنش, تو ان کو ہم گارنش کر لیں. بادام جو کیے ہم نے گارنش, ان کو گارنش کر لیں. تو بادام جو ہم نے پیسے ہیں ان کو ہم پلیس کریں. جی یہ دیکھیں آپ, بہت اچھی رنگت کے ساتھ یہ جو ٹکڑے ہیں نا واقعی شاہی ٹکڑے ہی کہلانے کے لائق ہیں. شاہی ہے یہ, شاہی ہے. اچھا آپ کی یہ اب اس میں بچا ہوا ہے, جی جی آپ کی مرضی ہے کہ آپ کو اگر اس میں بھی ڈالنا ہے جی اس میں ڈال دیں تھوڑا سا. جی دونوں چیزیں تیار ہو کے بالکل آپ کے سامنے آئی ہیں. تو مجھے امید ہے کہ آپ کو بھی پسند آئیں گی. اور ناظرین جو آپ دیکھ رہے ہیں اور ہماری جو محنت ہے یہ کس طرح سے آپ کے سامنے آئی ہے. تو یہ میرا آخری شاید پروگرام ہو آپ کے ساتھ, اللہ نہ کرے کہ آخری ہو, لیکن انشاءاللہ پھر بھی ان کو میں لے کے آؤں گی. اور یہی میں دعا کرتی ہوں کہ رب العزت ہم سب کو اپنی حفظ و امان میں رکھے, اور ہمیں سوائے غم حسین کے کوئی غم نہ دکھائے. اور آپ جاتے ہوئے کوئی میسیج اپنے گھر والوں کو, ہمارے ناظرین کے لیے کچھ؟ بس میں یہی کہوں گی اپنا بہت خیال رکھیے گا, اپنی فیملی کا, اپنے ہمسائے کا, کیونکہ ان کا بھی بہت زیادہ ہمسائے کے جو حقوق ہیں وہ تو بے شک. اور مطلب یہاں بھی آپ کو ماشاءاللہ اتنی کمیونٹی ہو گئی ہے مسلمانوں کی کہ آپ کو اپنے مسلم بہن بھائیوں کے گھر مل جاتے ہیں. لیکن بینگ اے انسان ہمیں اخلاقیات کا سبق ہمارے خدا نے اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے یہ ہمیں دیا ہے کہ اخلاق کا دامن کسی وقت بھی ہاتھ سے نہ چھوڑو, اور اپنے آپ کو ایسی بامثال قوم بناؤ کہ لوگ دیکھیں کہ یہ کون ہے, اس کا کیا ریلیجن ہے. اور جب آپ کسی انسان سے ملیں تو یہ مت دیکھیں کہ وہ مسلمان ہے یا ہمارے عقیدے پر ہے یا نہیں, بحیثیت انسان ہر ایک کے ساتھ اچھا پیش آئیں. تو اس میسج کے ساتھ ناظرین بہت اچھا لگا مجھے آپ کے ساتھ یہ سب ریسیپیز شیئر کر کے, اور انشاءاللہ آپ کو پسند آئی ہوں گی, اور ضرور فیڈ بیک دیجیے گا انشاءاللہ ضرور. اور اگر ہمیں موقع ملا تو ہم بحرین بھی آپ کے پاس جو ہے اپنی ٹیم لے کے پہنچ آئیں گے بغیر اطلاع کیے ہوئے ان کو. آپ کو بہت خوش آمدید. تھینک یو ویری مچ. تو مجھے اپنی دعاؤں میں ضرور یاد رکھیے گا. عید کے مزے لیجئے, چاند رات کے مزے لیجئے, ہمیں اپنی دعاؤں میں نہ بھولیے گا. اگلے پروگرام تک اللہ حافظ. اللہ حافظ.